बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एबीएन स्टूडियो से मैं हूं हस्साम हैदर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा फरमाई। आपको बताएं कि इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को मिलने वाले धमकियां आमेज खतूत में मौजूद पाउडर की फॉरेंसिक रिपोर्ट तैयार। खतूत के लिफाफों में मामूली जहरीले आर्सेनिक की मिकदार पाई गई है। फॉरेंसिक साइंस ज़राए के मुताबिक आर्सेनिक सूंघने से फेफड़ों की सूजन, नाक की सोजिश और खून का बहाव हो सकता है। इंसदाद दहशतगर्दी डिपार्टमेंट पंजाब मजीद तहकीकात कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि जजेस के खतूत के मामले पर कोई सियासत नहीं करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में हुई मुलाकात की रोशनी में काबीना की मंजूरी से इंक्वायरी कमीशन बनाया। साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी की मुशावरत से इंक्वायरी कमीशन तश्कील। तसद्दुक हुसैन जिलानी ने इंक्वायरी कमीशन की सरबराही से माजरत कर ली। जजेस को मशकूक खतूत मिलने की तहकीकात होंगी। तहकीकात के नतीजे में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के साथ जो हमारी मीटिंग हुई थी उसकी रोशनी में हमने काबीना की मंजूरी के साथ एक साहिब फैसला किया कि इंक्वायरी कमीशन हमने बनाया और मोहतरम साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक जिलानी साहब की मुशावरत और कंसेंट के साथ फिर हमने इंक्वायरी कमीशन को हमने नोटिफाई किया। लेकिन बाद में बावजूद चीफ जस्टिस जिलानी साहब ने रिक्यूज़ कर दिया। हुकूमत पाकिस्तान एक विद सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी इस मामले की तहकीक हम कराएंगे ताकि दूध का दूध और पानी का पानी। सेंट्रल जेल अडियाला में सेनेटर सैफुल्लाह खान नियाजी की बानी पीटीआई से वन ऑन वन मुलाकात ने सियासी मंजरनामे पर हलचल मचा दी। नाराज रहनुमाओं की पीटीआई में वापसी का इम्कान पैदा हो गया। कप्तान ने मुश्किल वक्त में प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए पार्टी को अलविदा करने वालों की वापसी के लिए दरवाज़ा खोल दिया। सैफुल्लाह खान नियाजी की बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद फवाद चौधरी की पार्टी में वापसी के आसार भी नुमाया हो गए। पुराने सियासी रहनुमाओं की पार्टी में वापसी के इम्कानात ने पार्टी की उबूरी क़यादत के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। बानी चेयरमैन के शेर अफजल मरवत और उमर नियाजी से सियासी ताल्लुकात मुनक़ता हो गए। जुमेरात को पार्टी की कोर कमेटी के रहनुमाओं की सेंट्रल जेल अडियाला में होने वाली मुलाकात में शेर अफजल मरवत और उमर नियाजी ड्रॉप हो गए। उमर अयूब खान, शिबली फराज, रऊफ हसन, ओन बब्बी, असद कैसर और शाह फरमान की मुलाकात में बानी पीटीआई ने सियासी हिकमत अमली मुशावरत की है। इलेक्शन से पहले कहा था पीपल्स पार्टी का ऊंट जहां बैठेगा हुकूमत बनेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं अवामी मसाइल के हल के लिए हुकूमत की हिमायत का फैसला किया, ताहम हम वफाकी हुकूमत में शामिल नहीं, इसलिए अवामी माशी मुआहदे पर मनवन अमल नहीं हो सकता। सिंध और बलूचिस्तान में अवामी माशी मुआहदों पर अमल कराएंगे। हुकूमत को वक्त दिया गया तो पाकिस्तान को माशी बहरान से निकाला जाएगा। इलेक्शन के दौरान कहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन इंतखाबात के बाद वो ऊंट होगा कि जहां हम बैठेंगे वहां हुकूमत बनेगा। पाकिस्तान के मसाइल का हल करने के लिए हमने ये फैसला किया कि हम इस हुकूमत को सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान के सूबाई हुकूमतें संभाल रही है और हम भी अपना कोशिश करेंगे कि हम अपने अवाम का नुमाइंदगी करें, उनका आवाज़ बने और उनका मसाइल का हल निकालें। अगर हुकूमत को टाइम दिया जाए, वो डिलीवर कर सके तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को इस मुआशी बहरान से निकाला जाएगा। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्विस निकला। बरतानवी अखबार दी गार्डियन ने भांडा फोड़ दिया। भारतीय एजेंसियां 2020 से अब तक 20 अफराद को पाकिस्तान में निशाना बना चुकी हैं। भारत के कनाडा और अमेरिका में भी टारगेट किलिंग और कत्ल की साजिश में मुलव्विस होने का इंकशाफ हुआ है। बरतानवी अखबार गार्डियन के मुताबिक बराह रास्त भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के मातहत काम करने वाली खुफिया एजेंसी रॉ ने पुलवामा हमले के बाद 2019 में मुखालिफिन को बैरून मुल्क कत्ल करने की पॉलिसी इख्तियार की। खालिस्तान और कश्मीर की आज़ादी की तहरीक में सरगर्म शख्सियात को पाकिस्तान, अमेरिका और कनाडा में निशाना बनाया गया। पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दी के मुतालिक भारत के खिलाफ डोजियर भी पेश कर चुका। भारतीय खुफिया एजेंसी की जानिब से पाकिस्तान में सबसे ज्यादा टारगेट किलिंग के वाकयात 2023 में हुए। मखसूस लोगों को कत्ल कराने के लिए जराइम पेशा अफराद
آزاد اور غریب پاکستانیوں کو لاکھوں روپے کی ادائیگی کی گئی۔ بھارتی ایجنٹوں نے سابق جہادیوں کو بھی بھرتی کیا تاکہ یہ تاثر دیا جا سکے کہ وہ اپنے مخالفین کو قتل کر رہے ہیں۔ کراچی میں کچھ لوگوں کو قتل کرنے کے لیے افغان شہریوں کو بھی استعمال کیا گیا۔ بھارتی ایجنسی کے دبئی میں اپنے سلیپر سیلز کے ذریعے قتل کرانے کا انکشاف ہوا ہے۔ بھارتی طیارے کے اغوا میں مبینہ طور پر ملوث زاہد اخوند، جیش محمد کے کمانڈر شاہد لطیف، حزب المجاہدین کے کمانڈر بشیر احمد اور سلیم رحمانی اور لشکر طیبہ کے ریاض احمد کے ٹارگٹ کلرز کو ادائیگیاں دبئی سے کی گئیں، جبکہ را کے ہینڈلرز کی ملاقاتیں نیپال، مالدیپ اور موریتانیہ میں ہوتی تھیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی ABN نیوز سے گفتگو۔ بھارتی فضائی ایجنسی را ہمیشہ سے ہی عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتی آ رہی ہے۔ کئی دہائیوں سے بھارتی خفیہ ایجنسی را جنوبی ایشیا میں اغوا اور قتل کی وارداتوں میں سرگرم ہے۔ پاکستان را کی جانب سے ٹارگٹ کلنگ اور جاسوسی کے سلسلے کا بھی نشانہ بنا ہوا ہے۔ پاکستان بھارت کی خفیہ ایجنسی کا دہشت گردی میں ملوث ہونے کے ثبوت متعدد مرتبہ پیش کر چکا۔ کینیڈا اور امریکہ میں بھی بھارتی خفیہ ایجنسی را کے کیسز سامنے آتے رہے۔ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھارت کو نوٹس دینا چاہیے۔ ساؤتھ ایشیا میں جو انڈیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ہمارے خطے میں بہت عرصے سے یہاں پر اسیسینیشنز اور کی کارروائیوں میں ملوث رہی ہیں۔ پاکستان میں بھی کئی ٹارگیٹڈ کلنگز کی گئی ہیں راکٹ کی وجہ سے اور اسپیوناج کی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ایک انڈیا کا ایک ہائی رینکنگ ملٹری آفیسر کمانڈر کلبھشن یادو پاکستان میں ملوث پایا گیا تھا، یہاں پر ٹیرر اٹیکس کو ماسٹر مائنڈ کر رہا تھا۔ تو یہ ایک حقیقت ہے، پاکستان تو اس حقیقت کو بہت عرصے سے پہچان چکا ہے۔ اب انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی یہ حقیقت واضح ہوتی جا رہی ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا کے اور بھی ممالک میں انڈیا انوالو رہا ہے اس طرح کی ایکسٹرا ٹیریٹوریل اور ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز میں، اور یہ ایک انفارچونیٹ چیز ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کی خلاف ورزی ہے، اور اس پر انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنا ایک ایکشن لینا چاہیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار نامزد کر دیا۔ یوسف رضا گیلانی بطور چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کے امیدوار ہوں گے۔ بلاول بھٹو نے یوسف رضا گیلانی کے بطور چیئرمین سینٹ امیدوار منظوری دے دی ہے۔ پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ کے لیے امیدوار نامزد کر دیا ہے۔ یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ کے لیے پیپلز پارٹی کے امیدوار ہوں گے۔ پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ کے لیے اپنا امیدوار نامزد کیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات کے بعد میڈیا گفتگو میں عمر ایوب نے کہا مینڈیٹ کی بازیابی تک جدوجہد جاری رہے گی، ہم عدلیہ کے ساتھ تھے اور ہیں، امید ہے سپریم کورٹ فل بینچ بنا کر ججز کے خط کی تحقیقات کرے گی۔ اسد قیصر نے کہا گرینڈ الائنس کو حتمی شکل دے دی ہے، عید کے بعد تحریک شروع کر رہے ہیں، پہلا جلسہ پشین میں ہوگا، وفاق KPK حکومت کو فنڈز نہیں دے رہا، ایسا رویہ کسی صورت قبول نہیں۔ کہ جو ہمارا چرایا ہوا مینڈیٹ ہے 8 فروری کا، اس کے لیے ہم نے جستجو جاری رکھنی ہے۔ اس وقت جو عدلیہ کے ساتھ بالخصوص وزیراعظم عمران خان صاحب نے اس چیز پہ بہت زور دیا کہ ہم لوگ عدلیہ کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، اور ہم لوگ یہ امید رکھتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل اور سپریم کورٹ فل بینچ بنا کے اس کی ہیئرنگ کرے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عید کے بعد ہمیں بھرپور طریقے سے تحریک لانچ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلا جلسہ جو ہے پشین میں ہوگا اور دوسرا بھی بلوچستان میں سوچا جا رہا ہے۔ یہ ہماری KPK میں ایک اس وقت بہت سیریس کنسرن آ رہے ہیں کہ آپ ہماری حکومت کو اپنی من پسند آفیسر نہیں دے رہے ہیں، آپ ہمارے فنڈ ریلیز نہیں کروا رہے ہیں۔ آج ایک جماعت نے گرینڈ الائنس کا اعلان کیا۔ گرینڈ الائنس میں کتنی جماعتیں ہیں یہ نہیں بتایا۔ وفاقی وزیر اطلاعات اتتارڑ کہتے ہیں ملکی معیشت میں استحکام آ رہا ہے، 16 ماہ کی حکومت نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا۔ بلومبرگ نے پیش گوئی کی ہے پاکستان میں مہنگائی اگلے سال 15% پر آ جائے گی۔ معالج کے بیان کے مطابق بشرا بی بی کو زہر نہیں دیا گیا۔ چینی ورکرز پر حملے کے حوالے سے پیش رفت ہوئی ہے۔ PIA کے نجکاری کا سلسلہ آگے بڑھ رہا ہے۔ PIA کا سالانہ 8 ارب روپے کا خسارہ قوم پر بوجھ ہے۔ آج ایک گرینڈ الائنس کا بھی ایک اعلان کیا گیا ہے، تو اس گرینڈ الائنس میں باقی کون سی جماعتیں شامل ہیں وہ نام نہیں بتایا گیا۔ ملک سیاسی استحکام کی طرف بڑھا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ معاشی استحکام بھی جو ہے وہ آئے گا، اور انشاءاللہ تعالی یہ مسائل حل ہوں گے۔ اور جو بلومبرگ کی ایک بڑا اچھی شہرت کا حامل بین الاقوامی مالیاتی جریدہ ہے جس نے یہ پریڈکشن دی ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ایسا ہو کہ
महंगाई जो है वो अगले साल 15% पे आ जाएगी. बुशरा बीबी के उन्होंने आज उनकी सेहत को तसल्ली बख्श करार दिया है, और जो एक अफवाह सी चल रही थी वो दम तोड़ गई है, और उन्होंने इस हवाले से टीवी पे इंटरव्यू भी दिया और कहा कि वहाँ पे उनको कोई ऐसी दिक्कत नहीं है जिसकी वजह से कोई सेहत की खराबी का मामला हो. बैरिस्टर गौहर अली खान ने बानी पीटीआई को डील ऑफर होने की तरदीद कर दी है. कहा ना डील ऑफर हो रही है ना कोई डील की तरफ जा रहे हैं. बैरिस्टर गौहर अली खान ने ABN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईद के बाद एहतजाज करेंगे. एहतजाज हमारा पुरअमन होगा. हमने एक अलायंस बनाया है, इसमें दूसरी पार्टियां भी शामिल होंगी. अलायंस में मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, सरदार अख्तर मेंगल और महमूद खान अचकजई की पार्टियां और जमात इस्लामी भी होगी. हम चाहते हैं सिविल सुप्रीमेसी हो, आइन की बालादस्ती हो और धांधली हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो. बानी तहरीक इंसाफ के डॉक्टर आसिम ने बुशरा बीबी को जहर दिए जाने की तरदीद कर दी है. कहते हैं कि 4 डॉक्टरों पर मुश्तमिल टीम ने बनीगाला जाकर बुशरा बीबी का चेकअप किया. बुशरा बीबी को अब तबीयत पहले से बेहतर है. 2 माह पहले खाने के बाद उनकी तबीयत ख़राब हुई. खाने में क्या था ये मालूम नहीं. उस वक्त कोई ऐसा सबूत नहीं मिला था और अभी भी जहर नहीं दिया गया है, और इस हवाले से वक्त भी बुशरा बीबी को 100% ठीक बता रहा है. उनके कुछ ब्लड टेस्ट की दरख्वास्त की है. वो तकरीबन तमाम कैफियत जो है वो बेहतर हो चुकी है, लेकिन वज़न अभी भी पूरा ठीक नहीं हुआ और अभी भी वो पूरी तरह खाना नहीं खा पा रहे. मैदे में अभी भी जलन है थोड़ी सी उनकी, लेकिन मुंह में तो कोई दाने नहीं है, ना चाहते हैं इस वक्त. जैसे मैंने कहा 2 महीने पहले अगर ऐसे था तो उस वक्त मैंने नहीं देखा, तो मैं कह नहीं सकता कि उस वक्त क्या कैफियत थी, पर अभी माशाल्लाह वो बहुत बेहतर है पहले से. जी, तो ये जो 2 महीने पहले उनकी तबीयत ख़राब हुई थी अचानक, कि खाने के बाद ही हुई थी, लेकिन हमें ये नहीं पता कि उसमें ऑब्वियसली क्या था क्या नहीं था. इस वक्त कोई एविडेंस ऐसी नहीं है कि उनको पॉइजनिंग हो रही है. अगर इन द पास्ट कुछ हुआ है तो मैं कह नहीं सकता. बुशरा बीबी की सेहत को पिम्स अस्पताल के 4 रुकनी टीम ने तसल्ली बख्श करार दे दिया. पिम्स अस्पताल से 4 सीनियर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल टीम ने बुशरा बीबी का मेडिकल चेकअप किया. टीम के मुताबिक बुशरा बीबी के खून में किसी भी स्लो पॉइजन के असरात नहीं मिले. रिपोर्ट से बाथरूम क्लीनर के सैंपल्स भी नहीं मिले. PTI क़यादत की तरफ से बुशरा बीबी को स्लो पॉइजन देने का इंकशाफ किया गया था. वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा है कि दोनों मियाँ बीवी का झूठ 24 घंटों में ही बेनकाब हो गया. पिम्स अस्पताल के 4 सीनियर डॉक्टर्स ने बुशरा बीबी का तफसीली तिबी मुआयना किया. वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं मेडिकल में जहर देने या हार्पिक के कतरे खाने में मिलाने के कोई शवाहिद नहीं मिले. बानी PTI तो जमान पार्क में रहते हुए भी जहर की बातें करता था. बुशरा बीबी को झूठ बोलते थोड़ा एहसास करना चाहिए. प्रोपेगेंडे और झूठ की शुरुआत बानी PTI और बुशरा बीबी से होकर सोशल मीडिया टूल्स तक पहुँचती हैं. पिम्स अस्पताल में साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की फुटेज ABN न्यूज़ ने हासिल कर ली है. फुटेज में परवेज़ इलाही को इंतहाई ख़राब हालत में देखा जा सकता है. परवेज़ इलाही को तिबी मुआयने के लिए सख्त सिक्योरिटी हिसार में पिम्स अस्पताल लाया गया. फुटेज में परवेज़ इलाही को पुलिस एहलकार व्हील चेयर पर लेकर जाते देखे जा सकते हैं. परवेज़ इलाही को गुज़िश्ता रोज़ अडियाला जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया था. गिरने से परवेज़ इलाही की पसलियों में फ्रैक्चर हो गया था. परवेज़ इलाही को दूसरी मरतबा मुआयने के लिए पिम्स लाया गया. हाफिज नईमुर रहमान आइंदा 5 साल के लिए अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मुंतखब हो गए. नए अमीर के इंतखाब के लिए जमात इस्लामी के 45,000 से ज़ायद अरकान ने वोट डाला, जिनमें 6,000 ख़वातीन अरकान भी शामिल थीं. जमात इस्लामी के इंतखाबी कमीशन ने अमीर के इंतखाब के हवाले से अरकान की रहनुमाई के लिए 3 नामों का ऐलान किया था, जिनमें सिराजुल हक, लियाकत बलोच और हाफिज नईमुर रहमान शामिल थे. 80% से ज़ायद अरकान ने हाफिज नईमुर रहमान पर एतमाद का इजहार किया. वो 2029 तक अमीर जमात इस्लामी रहेंगे. हाफिज नईमुर रहमान जमात इस्लामी के 6ठे अमीर हैं. हाफिज नईमुर रहमान ने 1995 में इस्लामी जमीयत तलबा में शमूलियत इख्तियार की और 2 साल तक इस्लामी जमीयत तलबा के नाज़िम आला भी रहे. हाफिज नईम 2000 में जमात इस्लामी के रुकन और 2013 में जमात इस्लामी कराची के अमीर बने. लाहौर हाई कोर्ट ने गुजरांवाला के हल्का NA81 से मुस्लिम लीग नून के अजहर कय्यूम की कामयाबी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया और इलेक्शन कमीशन को जवाब के लिए मोहलत दे दी है. समाअत के दौरान इलेक्शन कमीशन के वकील ने इस्तदा की कि दरख्वास्त का जवाब देने के लिए मोहलत दी जाए. अदालत ने इस्तदा मंजूर कर ली. दरख्वास्त में निशानदही की गई कि बिलाल इजाज चौधरी 8000 वोटों से कामयाब हुए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने वोटों की दोबारा गिनती पर मुखालिफ उम्मीदवार अजहर कय्यूम को कामयाब करार दे दिया. दरख्वास्त गुजार के वकील ने बताया कि रिटर्निंग अफसर ने वोटों की दोबारा गिनती पर दरख्वास्त गुजार का 2500 वोट कम कर दिया. दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अजहर कय्यूम की कामयाबी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए. दरख्वास्त पर मजीद कार्रवाई ईद की तातीलात के बाद होगी.
سنی اتحاد کونسل کے MNA اقبال آفریدی کی کار سرکار میں مداخلت کی ویڈیو وائرل. کہتے ہیں کہ ایکسائز پولیس اہلکار باڑہ روڈ پر چیکنگ کے بہانے قبائلی عوام سے پیسے لیتے ہیں. خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع خیبر سے سنی اتحاد کونسل کے رکن قومی اسمبلی اقبال آفریدی وائرل ویڈیو میں ایکسائز پولیس اہلکاروں کو باڑہ روڈ پر چیکنگ سے روکتے ہوئے کہتے ہیں کہ دوبارہ اس روڈ پر نظر آئے تو اچھا نہیں ہوگا. پشاور پولیس کا کہنا ہے کہ CCPO نے ضلع بھر میں غیر ضروری ناکوں پر پابندی لگائی ہوئی ہے. ایکسائز پولیس نے رد عمل میں کہا خفیہ اطلاع پر مذکورہ مقام پر ناکہ لگایا تھا. اگر MNA اقبال آفریدی کو ناکہ لگانے سے متعلق کوئی شکایت تھی تو انہیں قانونی طریقے سے شکایت درج کرانی چاہیے تھی. صدر مملکت آصف علی زرداری سے پاکستان میں روس کے سفیر البرٹ خوریو نے ملاقات کی ہے. صدر مملکت نے سفیر کو روسی صدر کے لیے دوبارہ منتخب ہونے پر مبارکباد نیک تمناؤں کا پیغام دیا. ملاقات کے دوران صدر مملکت کا کہنا تھا کہ امید ہے کہ صدر پیوٹن کی قیادت میں روس تیز تر معاشی ترقی کرے گا, عالمی امن کو فروغ حاصل ہوگا. صدر مملکت نے ماسکو میں 22 مارچ کے دہشت گرد حملے میں 130 معصوم جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس کیا. آصف علی زرداری نے مزید کہا کہ روس کے ساتھ توانائی اور بارٹر تجارت کے شعبوں میں تعاون کے فروغ کے خواہاں ہیں. روسی سفیر نے ماسکو میں 22 مارچ کو ہونے والے دہشت گرد حملے میں پاکستان کی مذمت پر شکریہ ادا کیا. نجکاری کمیشن بورڈ کا 270واں اجلاس PIA نجکاری کے لیے پری کوالیفیکیشن کمیٹی کی منظوری دی گئی. وفاقی وزیر نجکاری عبدالعلیم خان نے بورڈ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا PIACL سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش موقع ہے. کمپنی کی بڑی ذمہ داریاں اس کی بیلنس شیٹ سے ہٹا دی گئی ہیں. امید ہے پاکستانی تاجر برادری بھی اپنی دلچسپی ظاہر کرے گی. نجکاری کمیشن نے اشتہار کے ذریعے بولیوں کی دعوت دی ہے. وزیراعلی پنجاب مریم نواز کا پہلا فلاحی منصوبہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکا. ضلع انتظامیہ لاہور نے وزیراعلی رمضان نگہبان راشن پیکج ادھورا چھوڑ دیا. ضلع لاہور کے لیے وزیراعلی پنجاب نگہبان پیکج کے تحت 4,58,000 راشن بیگز مستحقین کو فراہم کیے جانے تھے. ذرائع کے مطابق رمضان المبارک کے 2 اشرے گزر جانے کے باوجود صرف 3 لاکھ راشن بیگز ہی تقسیم کیے جا سکے. DC لاہور رافعہ حیدر کا کہنا ہے وسائل میں کمی اخراجات میں غیر معمولی اضافے کے باعث نگہبان رمضان پیکج کی تقسیم کو روکا گیا. مستحق افراد کی تصدیق میں ٹرانسپورٹ سمیت دیگر اضافی اخراجات ہو رہے تھے. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹس اسلام آباد میں بانی PTI اور دیگر کے خلاف آزادی مارچ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے حوالے سے درج مقدمے پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. محفوظ فیصلہ 6 جون کو سنایا جائے گا. عدالت نے کہا کہ شیخ رشید سمیت دیگر ملزمان کی جانب سے بھی بریت کی درخواست آئی ہے. تمام درخواستیں اکٹھی سن کر فیصلہ کریں گے. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے کہ اس کی سماعت 6 جون تک ملتوی کر دی. 190 ملین پاؤنڈز کیس ملک ریاض کے منجمد اثاثے بحال کرنے کی درخواست پر سماعت ملتوی. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے کیس کی سماعت کی. ملک ریاض اور علی ریاض کے وکیل فاروق ایچ نائک احتساب عدالت کے روبرو پیش ہوئے. نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہیڈ کوارٹر سے مجھے صرف جواب جمع کرانے کی ہدایت تھی. اس کیس میں دلائل نہیں دے سکتا. اس کیس میں دوسری ٹیم نے دلائل دینے ہیں, میرا اختیار نہیں ہے. جس نے دلائل دینے تھے ان کو آج عدالت پیش ہونا چاہیے تھا. عدالت نے کیس کی سماعت 16 اپریل تک ملتوی کر دی.